बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या भारत के शहर हुबली से 8 किलोमीटर की दूरी पर पेश आया, जहाँ एक सूफ़ी बुज़ुर्ग सैयद महमूद शाह कादरी अल बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार शरीफ मौजूद था। ये मज़ार क्योंकि मेन हाईवे रोड से बिल्कुल करीब था, लिहाजा जब भारतीय हुकूमत की जानिब से हाईवे को तोसी देने का काम शुरू हुआ तो इस काम में मज़ार शरीफ और उससे मुल्हिका मस्जिद आ गई। भारतीय हुकूमत की जानिब से मज़ार इंतज़ामिया को ये हुक्म दिया गया कि वो एक मखसूस तारीख से पहले मज़ार को यहाँ से शिफ्ट कर लें ताकि काम को जारी रखा जा सके। ताहम तमाम उलमा व मशाइख के मुतफ़िक़ा फ़ैसले के बाद ये तय हुआ कि हज़रत महमूद शाह अल बगदादी को यहाँ से किसी और जगह पर मुंतकिल कर दिया जाएगा। लिहाजा 22 दिसंबर 2022 की तारीख कब्र को मुंतकिल करने के लिए तय की गई। फिर रात 2 से 3 बजे के दरमियान हज़रत महमूद शाह अल बगदादी रहमतुल्लाह अलैह की कब्र को मुंतकिल करने का काम शुरू किया गया और वहाँ मौजूद तमाम लोगों ने ये मंजर अपनी आंखों से देखा, जिसको कई लोगों ने अपने कैमरा में भी महफूज कर लिया कि जब कब्र को खोला गया तो हज़रत महमूद शाह अल बगदादी का जिस्म 300 साल गुजर जाने के बावजूद भी बिल्कुल सही सलामत था और चेहरा भी मुकम्मल तरोताज़ा था और बाल भी मुकम्मल सही सलामत थे। जैसे ही कब्र में उनका जिस्म ज़ाहिर हुआ तो वहाँ मौजूद लोगों ने उनके जिस्म पर एक सब्ज़ चादर डाल दी और उनके जिस्म और चेहरे को किसी को भी दिखाया नहीं गया। और जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि जिस्म को फ़ौरन दूसरी जगह पर मुंतकिल कर दिया गया और ये सारा मंजर कैमरा में रिकॉर्ड हो गया, जिसको आप अपनी वीडियो में भी देख सकते हैं। सुभान अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या भारत के शहर हुबली से 8 किलोमीटर की दूरी पर पेश आया, जहाँ एक सूफ़ी बुज़ुर्ग सैयद महमूद शाह कादरी अल बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार शरीफ मौजूद था। ये मज़ार क्योंकि मेन हाईवे रोड से बिल्कुल करीब था, लिहाजा जब भारतीय हुकूमत की जानिब से हाईवे को तोसी देने का काम शुरू हुआ तो इस काम में मज़ार शरीफ और उससे मुल्हिका मस्जिद आ गई। भारतीय हुकूमत की जानिब से मज़ार इंतज़ामिया को ये हुक्म दिया गया कि वो एक मखसूस तारीख से पहले मज़ार को यहाँ से शिफ्ट कर लें ताकि काम को जारी रखा जा सके। ताहम तमाम उलमा व मशाइख के मुतफ़िक़ा फ़ैसले के बाद ये तय हुआ कि हज़रत महमूद शाह अल बगदादी को यहाँ से किसी और जगह पर मुंतकिल कर दिया जाएगा। लिहाजा 22 दिसंबर 2022 की तारीख कब्र को मुंतकिल करने के लिए तय की गई। फिर रात 2 से 3 बजे के दरमियान हज़रत महमूद शाह अल बगदादी रहमतुल्लाह अलैह की कब्र को मुंतकिल करने का काम शुरू किया गया और वहाँ मौजूद तमाम लोगों ने ये मंजर अपनी आंखों से देखा, जिसको कई लोगों ने अपने कैमरा में भी महफूज कर लिया कि जब कब्र को खोला गया तो हज़रत महमूद शाह अल बगदादी का जिस्म 300 साल गुजर जाने के बावजूद भी बिल्कुल सही सलामत था और चेहरा भी मुकम्मल तरोताज़ा था और बाल भी मुकम्मल सही सलामत थे। जैसे ही कब्र में उनका जिस्म ज़ाहिर हुआ तो वहाँ मौजूद लोगों ने उनके जिस्म पर एक सब्ज़ चादर डाल दी और उनके जिस्म और चेहरे को किसी को भी दिखाया नहीं गया। और जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि जिस्म को फ़ौरन दूसरी जगह पर मुंतकिल कर दिया गया और ये सारा मंजर कैमरा में रिकॉर्ड हो गया, जिसको आप अपनी वीडियो में भी देख सकते हैं। सुभान अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या भारत के शहर हुबली से 8 किलोमीटर की दूरी पर पेश आया, जहाँ एक सूफ़ी बुज़ुर्ग सैयद महमूद शाह कादरी अल बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार शरीफ मौजूद था। ये मज़ार क्योंकि मेन हाईवे रोड से बिल्कुल करीब था, लिहाजा जब भारतीय हुकूमत की जानिब से हाईवे को तोसी देने का काम शुरू हुआ तो इस काम में मज़ार शरीफ और उससे मुल्हिका मस्जिद आ गई। भारतीय हुकूमत की जानिब से मज़ार इंतज़ामिया को ये हुक्म दिया गया कि वो एक मखसूस तारीख से पहले मज़ार को यहाँ से शिफ्ट कर लें ताकि काम को जारी रखा जा सके। ताहम तमाम उलमा व मशाइख के मुतफ़िक़ा फ़ैसले के बाद ये तय हुआ कि हज़रत महमूद शाह अल बगदादी को यहाँ से किसी और जगह पर मुंतकिल कर दिया जाएगा। लिहाजा 22 दिसंबर 2022 की तारीख कब्र को मुंतकिल करने के लिए तय की गई। फिर रात 2 से 3 बजे के दरमियान हज़रत महमूद शाह अल बगदादी रहमतुल्लाह अलैह की कब्र को मुंतकिल करने का काम शुरू किया गया और वहाँ मौजूद तमाम लोगों ने ये मंजर अपनी आंखों से देखा, जिसको कई लोगों ने
اپنے کیمرہ میں بھی محفوظ کر لیا کہ جب قبر کو کھولا گیا تو حضرت محمود شاہ البغدادی کا جسم 300 سال گزر جانے کے باوجود بھی بالکل صحیح سلامت تھا، اور چہرہ بھی مکمل تر و تازہ تھا اور بال بھی مکمل صحیح سلامت تھے۔ جیسے ہی قبر میں ان کا جسم ظاہر ہوا تو وہاں موجود لوگوں نے ان کے جسم پر ایک سبز چادر ڈال دی اور ان کے جسم اور چہرے کو کسی کو بھی دکھایا نہیں گیا، اور جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ جسم کو فوراً دوسری جگہ پر منتقل کر دیا گیا، اور یہ سارا منظر کیمرہ میں ریکارڈ ہو گیا، جس کو آپ اپنی ویڈیو میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ سبحان اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، یہ واقعہ بھارت کے شہر ہبلی سے 8 کلومیٹر کی دوری پر پیش آیا، جہاں ایک صوفی بزرگ سید محمود شاہ قادری البغدادی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار شریف موجود تھا۔ یہ مزار کیونکہ مین ہائی وے روڈ سے بالکل قریب تھا، لہٰذا جب بھارتی حکومت کی جانب سے ہائی وے کو توسیع دینے کا کام شروع ہوا تو اس کام میں مزار شریف اور اس سے ملحقہ مسجد آ گئی۔ بھارتی حکومت کی جانب سے مزار انتظامیہ کو یہ حکم دیا گیا کہ وہ ایک مخصوص تاریخ سے پہلے مزار کو یہاں سے شفٹ کر لیں تاکہ کام کو جاری رکھا جا سکے۔ تاہم تمام علماء و مشائخ کے متفقہ فیصلے کے بعد یہ طے ہوا کہ حضرت محمود شاہ البغدادی کو یہاں سے کسی اور جگہ پر منتقل کر دیا جائے گا، لہٰذا 22 دسمبر 2022 کی تاریخ قبر کو منتقل کرنے کے لیے طے کی گئی۔ پھر رات 2 سے 3 بجے کے درمیان حضرت محمود شاہ البغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کو منتقل کرنے کا کام شروع کیا گیا، اور وہاں موجود تمام لوگوں نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا، جس کو کئی لوگوں نے اپنے کیمرہ میں بھی محفوظ کر لیا کہ جب قبر کو کھولا گیا تو حضرت محمود شاہ البغدادی کا جسم 300 سال گزر جانے کے باوجود بھی بالکل صحیح سلامت تھا، اور چہرہ بھی مکمل تر و تازہ تھا اور بال بھی مکمل صحیح سلامت تھے۔ جیسے ہی قبر میں ان کا جسم ظاہر ہوا تو وہاں موجود لوگوں نے ان کے جسم پر ایک سبز چادر ڈال دی اور ان کے جسم اور چہرے کو کسی کو بھی دکھایا نہیں گیا، اور جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ جسم کو فوراً دوسری جگہ پر منتقل کر دیا گیا، اور یہ سارا منظر کیمرہ میں ریکارڈ ہو گیا، جس کو آپ اپنی ویڈیو میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ سبحان اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، یہ واقعہ بھارت کے شہر ہبلی سے 8 کلومیٹر کی دوری پر پیش آیا، جہاں ایک صوفی بزرگ سید محمود شاہ قادری البغدادی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار شریف موجود تھا۔ یہ مزار کیونکہ مین ہائی وے روڈ سے بالکل قریب تھا، لہٰذا جب بھارتی حکومت کی جانب سے ہائی وے کو توسیع دینے کا کام شروع ہوا تو اس کام میں مزار شریف اور اس سے ملحقہ مسجد آ گئی۔ بھارتی حکومت کی جانب سے مزار انتظامیہ کو یہ حکم دیا گیا کہ وہ ایک مخصوص تاریخ سے پہلے مزار کو یہاں سے شفٹ کر لیں تاکہ کام کو جاری رکھا جا سکے۔ تاہم تمام علماء و مشائخ کے متفقہ فیصلے کے بعد یہ طے ہوا کہ حضرت محمود شاہ البغدادی کو یہاں سے کسی اور جگہ پر منتقل کر دیا جائے گا، لہٰذا 22 دسمبر 2022 کی تاریخ قبر کو منتقل کرنے کے لیے طے کی گئی۔ پھر رات 2 سے 3 بجے کے درمیان حضرت محمود شاہ البغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کو منتقل کرنے کا کام شروع کیا گیا، اور وہاں موجود تمام لوگوں نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا، جس کو کئی لوگوں نے اپنے کیمرہ میں بھی محفوظ کر لیا کہ جب قبر کو کھولا گیا تو حضرت محمود شاہ البغدادی کا جسم 300 سال گزر جانے کے باوجود بھی بالکل صحیح سلامت تھا، اور چہرہ بھی مکمل تر و تازہ تھا اور بال بھی مکمل صحیح سلامت تھے۔ جیسے ہی قبر میں ان کا جسم ظاہر ہوا تو وہاں موجود لوگوں نے ان کے جسم پر ایک سبز چادر ڈال دی اور ان کے جسم اور چہرے کو کسی کو بھی دکھایا نہیں گیا، اور جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ جسم کو فوراً دوسری جگہ پر منتقل کر دیا گیا، اور یہ سارا منظر کیمرہ میں ریکارڈ ہو گیا، جس کو آپ اپنی ویڈیو میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ سبحان اللہ۔